नाज़रीन आदाब। 20 नवंबर 2022 मुताबिक 24 रबी उस्सानी के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं मुसी रजा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। काशी और तमिलनाडु के तहजीब व सकाफत को एक दूसरे का मुतबादिल करार देते हुए वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने हफ्ते को कहा कि काशी तमिल संगमम मुल्क में कौमी इत्तेहाद को मजबूत करने की तवानाई फराहम करेगा। बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के एम्फी थिएटर मैदान में एक महीने तक चलने वाले काशी तमिल संगमम का इफ्तिताह करने के बाद मिस्टर मोदी ने अपने खिताब में ये बातें कही हैं। इस मौके पर उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा कि मुल्क की कदीम तहजीब व सकाफतों के लिंक का ये प्रोग्राम एक हिंदुस्तान मुस्तहकम हिंदुस्तान के तसव्वुर को जिला बख्श रहा है। सिविल जज सीनियर डिवीजन फास्ट ट्रैक कोर्ट महेंद्र कुमार पांडे की अदालत में आज ज्ञानवापी से वाबस्ता एक और मुकदमे में समाअत हुई। पी स्टेट और हुकूमत हिंद जिला मजिस्ट्रेट पुलिस कमिश्नर की जानिब से किसी के हाजिर न होने पर अदालत के ऑफिस से रिपोर्ट मांगी गई है। साथ ही कोर्ट ने आइंदा समाअत के लिए 2 दिसंबर की तारीख मुकर्रर की है। शिवसेना के लीडर उद्धव ठाकरे को दिल्ली हाई कोर्ट से उस वक्त झटका लगा जब इंतखाबी कमीशन के फैसले के खिलाफ उनकी दायर करदा अर्जी को खारिज कर दिया गया। दरअसल शिवसेना में तकसीम के बाद उद्धव और शिंदे दोनों धड़ों ने शिवसेना पर अपना अपना दावा किया था, जिसके बाद इलेक्शन कमीशन ने शिवसेना का नाम और इंतखाबी निशान मुंजमद करने का हुक्म दिया था। अदालत ने मजीद कहा कि अगर वो इलेक्शन हार जाते हैं तो निशान के इस्तेमाल का इख्तियार खत्म हो सकता है। सदर जामिया दारुल उलूम कराची मुफ्ती रफी उस्मानी तवील अदालत के बाद कराची में इंतकाल कर गए। उनकी उम्र 86 बरस थी। वहीं मशहूर और मारूफ अदाकारा तबस्सुम ने दुनिया फानी को अलविदा कह दिया। हिमाचल प्रदेश के गवर्नर राजेंद्र विश्वनाथ अलेकर ने हफ्ते को रूहानी पेशवा दलाई लामा को गांधी मंडेला अवार्ड से नवाजा है। ये अवार्ड आलमी रहनुमाओं को दिया जाता है जो शहरियों को अमन, इत्तेहाद और आज़ादी के लिए तहरीक देते हैं। अवधनामा के जहानुमा सफ़े के मुताबिक रूसी वजारत दिफा ने यूक्रेन पर जंगी जराइम के इर्तिकाब का इल्ज़ाम आयद करते हुए कहा कि 10 से ज़्यादा रूसी फौजियों को दानिस्ता तौर पर कत्ल करने के अफसोसनाक अक़दाम को किसी भी सूरत भुलाया नहीं जा सकता। रूसी इंसानी हुकूक काउंसिल के सरबराह ने कहा कि हम बैनुल अक़वामी बिरादरी से मुतालिबा करते हैं कि वो इस वाक़े की तहक़ीक़ात करे। अक़वाम मुत्तहिदा के तर्जुमान ने AFP से बात करते हुए कहा कि हम उन वीडियो से आगाह हैं हम उन पर गौर भी कर रहे हैं। जबकि रूसी वजारत दिफा ने कहा है कि यूक्रेनी अफवाज की तरफ से ये कोई पहला जंगी जुर्म नहीं है। ईरान की वजारत खारजा ने दहशतगर्दी के ताल्लुक से मगरबी दुनिया के दोहरे मेयारों और हालिया दहशतगर्दाना वाक़यात पर खामोशी की मदम्मत करते हुए कहा कि बिलाशुबह ईरान के चंद शहरों में अंजाम पाने वाली खुली दहशतगर्दी पर बैरूनी ताकतों की सोची समझी खामोशी का दहशतगर्दी के फरोग के सिवा और कोई नतीजा बरामद नहीं होगा। बयान में यह बात जोर देकर कही गई है कि इस्लामी जमहूरिया ईरान बैनुल अक़वामी कानूनी ज़ाबतों की बुनियाद पर और अपने अंदरूनी कवानीन के मुताबिक दहशतगर्दों और उनकी हिमायत करने वाली हुकूमतों के खिलाफ तमाम तर कानूनी चाराजोई के हुकूक महफूज रखता है। फिलिस्तीन के शहर गजा में इमारत में आग लगने से जहाँ बहक होने वाले 7 बच्चों समेत 21 अफराद की नमाज जनाजा के मौके पर रिक्कत आमेज मनाजिर देखने में आए, जबकि अवाम की बड़ी तादाद भी वहाँ मौजूद थी। तमाम जनाजों को फिलिस्तीनी परचम में लपेट कर नमाज जनाजा के लिए करीब मस्जिद में लाया गया, जिसके बाद उन्हें पनाहगुज़ीन कैंप के मशरक में वाक़े शुहदा कब्रिस्तान में सुपुर्द खाक किया गया। हमास ग्रुप की जानिब से जहाँ बहक अफराद की फौजी एजाज के साथ तलफीन की गई। कबीले के सरबराह अबू अहमद ने कहा कि आग कैसे और क्यों लगी इसके बारे में तफसीलात अभी तक वाज़ेह नहीं है, क्योंकि पार्टी में कोई भी जिंदा नहीं बचा था। एक हालिया तहकीक से मालूम हुआ है कि यूरोप और अमरीकी अफराद के बाद अब एशियाई और अफ्रीकी मर्द हजरात की तौलीदी सलाहियत भी गुज़श्ता एक दहाई में कम हो गई है, और अगर यही सिलसिला बरकरार रहा तो मुस्तकबिल में शरह पैदाइश में नुमाया कमी वाक़ हो सकती है। माहिरीन ने दुनिया भर के 53 ममालिक के मर्द हजरात के स्पर्म काउंट और स्पर्म कंसंट्रेशन के डेटा का जायजा लिया और पहले से जारी तहकीक के डेटा को भी उसमें शामिल किया। मालूम हुआ कि दुनिया भर के मर्द हजरात के स्पर्म काउंट की तादाद में नुमाया कमी वाक़ हुई है। साइंसदानों ने दुनिया भर के माहिरीन को तजवीज़ दी है कि मर्द हजरात के स्पर्म काउंट और कंसंट्रेशन को बढ़ाने के लिए फौरी इक़दाम किए जाएं, वरना दूसरी सूरत में इसे काबू करना मुश्किल हो जाएगा। सऊदी फौजी इत्तिहाद ने गुज़श्ता 24 घंटों में यमन के सूबे अल हदीदा में कई बार हमले किए, जिनमें जंगी तैयारों, मिसाइलों और
توپخانوں کا استعمال کیا گیا ہے۔ یمنی چینل المیسرہ کے مطابق الحدیدہ میں یمنی فوج اور عوامی رضاکار فورس کے ہیڈ کوارٹر جارح سعودی اتحاد کے جاسوس ڈرون طیارے الجبالیہ کے علاقوں میں داخل ہو کر جاسوسی مشن کو انجام دے رہے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق الحدیدہ صوبے کے مختلف علاقوں میں سعودی فوجی اتحاد کے میزائل حملے بھی جاری ہیں اور الجبالیہ اور حیز کے علاقوں کو سعودی اتحاد نے نشانہ بنایا ہے۔ یہ حملے 2 اکتوبر کو جنگ بندی معاہدے کی میعاد ختم ہونے کے بعد کیے گئے ہیں، جس میں توسیع نہیں کی گئی تھی۔ یمن کے دفاع اور سیکیورٹی کے نائب سربراہ میجر جنرل جلال علی ابن روشیان نے کہا ہے کہ امن ہو یا جنگ، ہمیں اپنی قوم کے اتحاد اور حکام پر مکمل بھروسہ ہے۔ سماجوادی پارٹی کے فاؤنڈر ملائم سنگھ یادو کے انتقال کی وجہ سے مین پوری پارلیمنٹ سیٹ پر 5 دسمبر کو ہونے والے ضمنی الیکشن میں سماجوادی امیدوار ڈمپل یادو کو پارلیمنٹ پہنچانے کے عزم کے ساتھ پی ایس پی سربراہ شیوپال سنگھ یادو پوری طرح سے سرگرم ہو گئے ہیں۔ کہا جا رہا ہے کہ شیوپال نے ضمنی الیکشن کے سلسلے میں ایس پی امیدوار کی حمایت میں کارکنوں کی صف بندی شروع کر دی ہے۔ شیوپال سنگھ ہر کسی سے اس بات کا وعدہ لے رہے ہیں کہ ڈمپل کنبے کی بہو ہیں جو نیتا جی ملائم سنگھ یادو کی جگہ اتری ہوئی ہیں، لہٰذا ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ اب ڈمپل کو نیتا جی سے زیادہ بڑی جیت دلا کر انہیں پارلیمنٹ بھیجنا ہے۔ اتر پردیش کانگریس کمیٹی کے مرکزی دفتر پر سابق وزیر اعظم جہانی اندرا گاندھی کی یوم پیدائش کانگریس کارکنوں نے ان کی تصویر پر گلہائے عقیدت پیش کر کے منائی اور لکھنؤ میں مختلف پروگراموں کا انعقاد بھی کیا گیا۔ بچوں کے ذریعے سیکریٹریٹ سے کانگریس ہیڈ کوارٹر تک بھارت جوڑو یاترا نکالی گئی۔ کانگریس مرکزی دفتر پر نکل دوبے نے کہا کہ ہماری نیتا جہانی اندرا گاندھی کے بلند عزائم، خیالات اور ان کی سوچ و فکر کو فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ انہوں نے کہا کہ آج ضرورت اس بات کی ہے کہ کانگریس کارکن متحد ہو کر اندرا گاندھی کے بتائے اصولوں پر چل کر جھوٹے نظریے کے خلاف لڑیں، جیسا کہ راہل گاندھی جی بھارت جوڑو یاترا میں مسلسل جدوجہد کر رہے ہیں۔ یوم آئین کی مناسبت سے آج ممتاز پی جی کالج لکھنؤ میں تقریری اور تحریری مقابلہ ہوا، جس میں آرٹس، سائنس اور کامرس کے طلباء و طالبات نے حصہ لیا۔ مضمون نگاری مقابلے کا عنوان بھارتی شہریوں کے حقوق اور ذمہ داریاں آئین و دستور کی نظر میں موضوع پر طلباء و طالبات نے اردو، ہندی اور انگریزی زبان میں مضامین لکھے۔ اس موقع پر کالج کے پرنسپل پروفیسر نسیم احمد خان نے کہا کہ ملکی قانون اور دستور نے ملکی سلامتی اور اتحاد کے لیے ایسا عادلانہ نظام اور قانون پیش کیا ہے جس کی مثال نہیں ملتی۔ ہمیں آپسی اتحاد اور بھائی چارے کے فروغ کے لیے کام کرنا ہے۔ نظامت کے فرائض ڈاکٹر محمد مدنی انصاری نے انجام دیے۔ قاضی گڑھی چوراہا کاکوری میں گڈ ہیلتھ سوسائٹی کی جانب سے میڈیکل کیمپ لگایا گیا، جس میں ماہر ڈاکٹروں نے مریضوں کو دیکھا اور مناسب تجویز اور دوائیں بھی دی۔ سوسائٹی کی صدر ڈاکٹر ندا فاطمہ نے بتایا کہ سوسائٹی کا مقصد ان چھوٹی بستیوں میں کیمپ لگا کر لوگوں کو اچھی ہیلتھ دینا ہے جہاں بڑے اسپتال اور اچھے ڈاکٹرز موجود نہیں ہیں۔ اس کیمپ میں ڈاکٹر اوم پرکاش ورما، ڈاکٹر جیوتی ورما، ڈاکٹر غفران فزیشین موجود رہے اور کیمپ میں تقریباً 100 سے زیادہ مریضوں نے رابطہ قائم کیا۔ اتر پردیش میں پولیس اہلکاروں کی چھٹیوں پر پابندی لگا دی گئی ہے۔ یہ پابندی آنے والے انتخابات کے پیش نظر لگائی گئی ہے۔ اے ڈی جی لا اینڈ آرڈر پرشانت کمار کی طرف سے جاری لیٹر میں کہا گیا ہے کہ آنے والے دنوں میں ریاست میں لوک سبھا اور ودھان سبھا کے ضمنی انتخابات ہونے والے ہیں۔ اس کے علاوہ بلدیاتی الیکشن کی تاریخ کا اعلان بھی جلدی ہی متوقع ہے۔ ایسی صورتحال میں پولیس اہلکاروں کی چھٹیوں پر پابندی ہے۔ چھٹی صرف خاص حالات میں ہی منظور کی جائے گی۔ اس سلسلے میں اے ڈی جی نے ڈی جی پی کی منظوری سے تمام افسران کو لیٹر بھیج دیے ہیں۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔